मुस्लिम लीग नून ने अटक, रावलपिंडी और चकवाल से कौमी असम्बली के टिकट्स जारी कर दिए। NA49 से शेख आफ्ताब, 50 से मलिक सोहेल, 51 से उसामा सरवर, 52 से राजा जावेद इखलास, 53 से कमरुल इस्लाम उम्मीदवार। NA54 खाली छोड़ दिया, IPP से एडजस्टमेंट होगी। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के गुलाम सरवर खान और नून लीग के साबिक MNA चौधरी निसार होंगे मद्दे मुकाबिल। NA55 से मलिक अबरार, 56 से हनीफ अब्बासी और NA57 से दानियाल चौधरी का नाम फाइनल। NA58 से मेजर रिटायर्ड ताहिर इकबाल, NA59 से सरदार गुलाम अब्बास को टिकट्स मिल गए। गुजरांवाला डिवीजन से कौमी असम्बली के 15 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया गया। NA71 से ख्वाजा आसिफ, 72 से अली जाहिद, 73 से नौशीन इफ्तिखार, NA76 से एहसन इकबाल मैदान में उतरेंगे। एहसन इकबाल पर तनकीद करने वाले दानियाल अजीज टिकट से महरूम। सियासी बैटल ग्राउंड में बल्ले की वापसी, इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल। पेशावर हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। अदालत ने रिमार्क दिया कि बतौर सियासी जमात PTI इंतखाबी निशान की हकदार है। इलेक्शन कमीशन की PTI को बल्ले का सर्टिफिकेट दे। जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस अरशद अली ने PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन और इंतखाबी निशान केस की समाअत की। फैसले के साथ ही अली गौहर की PTI चेयरमैनशिप बहाल। बैरिस्टर अली जफर ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को हक और सच की फतह करार दिया। PTI के बानी रुकन अकबर एस बाबर का पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। DO न्यूज से गुफ्तगू में कहा कि फैसला जमहूरियत के खिलाफ है। अदालत ने हमें सुने बगैर फैसला दिया। हमने तमाम सबूत इलेक्शन कमीशन को फराहम किए थे। अदालतें इलेक्शन कमीशन के अमल में मुदाखलत नहीं कर सकती। इलेक्शन उम्मीदवार हमलों की जद में आने लगे। शिमाली वजीरिस्तान के तप्पी गांव में नामालूम अफराद की फायरिंग। आजाद उम्मीदवार मलिक कलीमुल्लाह समेत 3 अफराद जान बहक। PK 104 से उम्मीदवार थे। लाशें अस्पताल मुंतकिल। पुलिस के मुताबिक मलिक कलीमुल्लाह कुछ अरसे कबल बम धमाके में जख्मी हुए थे। तुरबत में फायरिंग से नून लीग के कौमी असम्बली के उम्मीदवार मीर असलम बलेदी जख्मी हो गए। असलम बलेदी केच और गवादर से NA258 से उम्मीदवार हैं। लाहौर वालों, वादा करो नून लीगियों को भागने नहीं देना। इंतकाम और अना की सियासत को 8 फरवरी को दफन कर देंगे। हम जियाले हैं, दबने झुकने और डरने वाले नहीं। लाहौर में डट कर नवाज लीग का मुकाबला करेंगे। बिलावल भुट्टो की ललकार, तंज के तीरों की बौछार कर दी। सुना था लाहौर में नून लीग का राज है, लेकिन वो तो नजर ही नहीं आते। किसी को पता है नून लीग के उम्मीदवार कौन हैं? मुझे भी इल्म नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि यहां तो PTI का भी कोई जोर नजर नहीं आ रहा। वादा है इक्तदार मिला तो 300 यूनिट तक बिजली फ्री फराहम करेंगे। पंजाब के हर जिले में अस्पताल, गरीबों को 30 लाख मुफ्त घर देंगे। पानी PTI अदालत को राम करने में नाकाम। आइंदा इंतखाबात के लिए सियासी और पार्लिमानी सफर फिल वक्त तमाम। अदालत ने सुर्ख झंडी दिखा दी। लाहौर और मियांवाली से इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं मिली। इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने तहरीक इंसाफ के बानी की दोनों अपीलें खारिज कर दी। रिटर्निंग अफसर का फैसला बरकरार। जस्टिस तारिक नदीम ने महफूज फैसला सुना दिया। रिटर्निंग अफसर ने तोशाखाना केस में 3 साल के लिए नाअहली के बिना पर कागजात मुस्तरद कर दिए थे। PTI को एक दिन में 2 बड़े रिलीफ। डॉक्टर यास्मीन राशिद और मियां महमूद रशीद को इलेक्शन लड़ने की इजाजत। लाहौर हाई कोर्ट के एपलेट ट्राइब्यूनल ने कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ अपील मंजूर कर ली। यास्मीन राशिद NA130 लाहौर से नवाज शरीफ के खिलाफ मैदान में उतरेंगी। महमूद रशीद सूबाई हल्का PP 169 से इलेक्शन लड़ेंगे। चौधरी परवेज इलाही, अहलिया कैसरा इलाही और मोनस इलाही की कागजात मंजूरी के लिए अपीलें मुस्तरद कर दी गईं। शाह महमूद कुरैशी ने 3 हलकों से कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का इकदाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। इलेक्शन को धांधलीज़दा साबित करने का मिशन। PTI पाकिस्तान का मनफी चेहरा उजागर करने के लिए सरगर्म। प्रोपेगेंडा करने के लिए आलमी फर्म से मुआहदा कर लिया। न्यू न्यूज तहरीक इंसाफ के एजेंडे की अंदरूनी कहानी सामने ले आया।
پی ٹی آئی نے 8 فروری کے الیکشن کو متنازع بنانے کے لیے گیم پلان تیار کر رکھا ہے۔ پی ٹی آئی لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا جواز بنائے گی، منفی خبروں کو وائرل کیا جائے گا، انٹرنیشنل لابنگ فرم تحریک انصاف کی خبروں کو پھیلائے گی۔ جان لیوا سردی، پنجاب میں نمونیا کا مرض بے قابو، بچے نشانے پر۔ 1 جنوری سے اب تک 36 بچے نمونیا سے جاں بحق ہونے کا انکشاف۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہلاکتوں کے اعداد و شمار پیش کر دیے، بچوں میں نمونیا کے کیسز میں اضافے پر تشویش کا اظہار۔ محسن نقوی کا چلڈرن اسپتال لاہور کا ہنگامی دورہ، علاج معالجے کی سہولیات کا جائزہ لیا۔ بعض سرکاری اسپتالوں میں نمونیا کی ویکسین بھی نایاب ہو گئی۔ محض 10 روز میں 36 بچوں کے انتقال کا ذمہ دار کون؟ محکمہ صحت کی کارکردگی پر سوالات اٹھنے لگے۔ سردی کے باعث پنجاب بھر کے اسکولوں میں 31 جنوری تک اسمبلی پر پابندی عائد۔ اسکولوں میں کلاس پریپ تک 7 روز کی تعطیلات کا اعلان۔ لکی مروت میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں جھڑپ، 2 دہشت گرد ہلاک۔ فائرنگ کے تبادلے میں 2 جوانوں نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ سپاہی محمد افضل اور ابرار حسین شامل۔ آئی ایس پی آر کے مطابق علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری۔ سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ دہشت گردوں کا خیبر پختونخوا کے امن پر ایک اور وار۔ کوہاٹ لاچی ٹول پلازا کے قریب چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کا حملہ، 3 پولیس اہلکاروں سمیت 4 افراد شہید ہو گئے۔ جوابی کارروائی میں حملہ آور فرار، علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ شہداء میں ہیڈ کانسٹیبل امجد، جنید، وقار اور شہری نور محمد شامل۔ کراچی کے شہریوں کو سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے سندھ حکومت پر عزم، پیپلز بس سروس میں 30 ہائیبریڈ اور 50 الیکٹرک بسوں کا اضافہ۔ نگران وزیر اعلیٰ مقبول باقر کہتے ہیں کہ جلد ہی گرین لائن اور ریڈ لائن کا مسئلہ حل کیا جائے گا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے مزید منصوبوں کے لیے چائنیز کمپنیوں کو سندھ حکومت کی جانب سے تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ تخت لاہور کی جنگ، پیپلز پارٹی نے سیاسی بساط بچھا لی۔ بلاول بھٹو زرداری کے لاہور میں ڈیرے، پارٹی رہنماؤں سے اہم ملاقاتیں۔ شرجیل میمن بھی کراچی سے لاہور پہنچ گئے، کہتے ہیں 127 میں پیپلز پارٹی سرپرائز دے گی۔ پیپلز پارٹی نوجوانوں کی جماعت ہے، اقتدار میں آ کر عوام کے مسائل حل کرے گی۔ سابق حکمرانوں نے سیاست کو شطرنج کا کھیل بنایا ہوا ہے، سوشل میڈیا نے ان لوگوں کے چہروں سے نقاب اتار دیے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ الیکشن میں آزمودہ پارٹیوں کی کامیابی عوام کی ناکامی ہوگی۔ سب اچھا ہے، بلے باز چلے نہ بولرز کے ہاتھ کچھ لگا، مگر چیئرمین صاحب خوشباش۔ آسٹریلیا میں قومی ٹیم کی بدترین کارکردگی، ذکا اشرف کو دور دور تک نظر نہ آئی۔ پریس کانفرنس داغ کا ٹیم پر بات کرنے کی بجائے دعوتوں کا ذکر کرتے رہے۔ آسٹریلین بورڈ کی بھی مہربانیوں اور تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ سوشل میڈیا پر کلاس لگنے لگی۔ کرکٹ دیوانوں نے سوال اٹھایا کہ تنقید کی بجائے ادھر ادھر کی باتیں آخر کیوں؟ ماہرہ خان کا بھارتی لیجنڈ اداکارہ کو منفرد خراج تحسین۔ چمکیلا لباس، میک اپ اور ہیئر سٹائل بھی پروین بابی جیسا۔ ماہرہ نے ماضی کی لیجنڈری بھارتی اداکارہ کا روپ دھار لیا۔ کہتی ہیں کہ پروین بابی پسندیدہ اداکارہ ہیں، ان کا سٹائل بھارتی سروں کی رانی علی ظفر کی پرستار نکلی۔ بھارتی گلوکارہ شریا گھوشال نے کہا کہ علی ظفر کا گانا جھوم دل کے بہت قریب ہے۔ اس سپر ہٹ گانے کو فلم کراک میں اپنی اور وشال کی آواز میں سننے کے لیے بےتاب ہوں۔ علی ظفر نے شریا گھوشال کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ متاثر کن اور مشہور گلوکاروں میں سے ایک ہیں۔